बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और आप हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। अहम स्टोरीज़ हैं आज भी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर समाअत हो रही है। जो कानून बनाया गया है नवाज़ शरीफ और जहांगीर तरीन को रिलीफ देने के लिए, उसके हवाले से इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशंस आई हैं, वो आपको बताएंगे। एक और बड़ा अहम सियासी सवाल लोग उठाते हैं कि जो लोग पीटीआई को छोड़ गए हैं, जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं, उनका फ्यूचर क्या होगा। क्योंकि बहुत सारे लोग ये बातें कर रहे थे कि ये सारे इस्तीफ़े जो हैं ये दबाव में आए हैं और जैसे ही सूरत हाल कुछ बेहतर होगी तो इन लोगों की वापसी हो जाएगी। उसके हवाले से आज एक बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है, आपके साथ शेयर करेंगे, आपको बताएंगे कि क्या हो सकता है, क्या होगा। और जो पीटीआई की जो क़यादत है इस वक्त, उनके जहनों में क्या है। बड़ा ये इंपॉर्टेंट एक सिग्नल मिला है जो आपके साथ हम शेयर करेंगे और उससे थोड़ा सा अंदाज़ा भी होता है कि आने वाले वक्तों में क्या होगा रवैया। जो यूनान में एक अलमनाक वाक़या हुआ, उसमें दर्जनों पाकिस्तानियों की हलाकत की इतलात हैं, उसकी मज़ीद कुछ तफसीलात आई हैं और मैं इन्हीं तफसीलात से ही मैं करूँगा इस पर। और इस वाक़े पर भी जो पीडीएम है वो सियासत से बाज नहीं आई। और ख्वाजा आसिफ ने आज जब गुफ्तगू की इस मामले पर कौमी असम्बली में, तो उन्होंने कहा कि ये एक तो जो हुकूमत की नाकामी है वो तस्लीम की कि कोई मुआशरा हम ऐसा नहीं बना सके, लोगों को रोज़गार नहीं दे सके और लोग ये नकल मकानी पर मजबूर हो गए हैं। लेकिन इसका मलबा उन्होंने पीटीआई पर डाला, जो एक बड़ी अफसोसनाक बात थी। इस वक्त जो पाकिस्तान की सूरत हाल है, अगर कोई ये कहे कि मजमूई तौर पर सारी हुकूमतें नाकाम होती रही हैं और जिसकी वजह से आज पाकिस्तान में अनएम्प्लॉयमेंट है, महंगाई है, कोई किसी की जान और माल महफूज नहीं है, इदारे जो हैं हमारे पुलिस जैसे है, अदालतें हैं, वो सही उस अंदाज में काम नहीं कर रहे, तो ये एक ऐसी स्टेटमेंट होगी कि सब उसको मान लेंगे, उसको तस्लीम कर लेंगे। लेकिन अगर आप पर्टिकुलरली ये कहें कि इसके बीच में सिर्फ पीटीआई के जो 3.5 साल हैं ये सब कुछ उसी वजह से हुआ है और फिर जनाब ये मलबा उन पर डालने की कोशिश की जाए, तो ये बड़ा एक अफसोसनाक और ये हुक्मरानों की बदनीयती इससे ज़ाहिर होती है। तो ख्वाजा साहब बड़े मशहूर हैं इस हवाले से, नीयतों के हाल तो अल्लाह जानता है, मैं खुदा न खास्ता किसी को बदनीयत तो नहीं कह सकता, लेकिन जो वो गुफ्तगू करते हैं बज़ाहिर बड़ी वो ऐसी गुफ्तगू होती है कि वो एक लफ्ज़ है डिस्कस्टिंग, कि बंदा मतलब उसको सुनना भी मुश्किल है। कि आदमी सोचता है कि क्या कोई ऐसी बंदा बात कर भी सकता है ऐसे मौके पर, जब यहाँ पर दर्जनों घरों में कोहराम मचा हुआ है और पाकिस्तानी जो भी गए हैं यहाँ से बाहर मुख्तलिफ एजेंट्स के ज़रिए, सबकी फैमिलीज़ परेशान हैं कि पता नहीं उनका बच्चा भी कहीं उस कश्ती में सवार ना हो, क्योंकि 400 के करीब पाकिस्तानी उसमें बताया जाता है उसमें सवार थे। और फिर जो तफसीलात आई हैं उसके मुताबिक यूनान के जो हुकाम थे, जो उनके कोस्ट गार्ड थे, वो बराह रास्त इसमें मुलव्वस हैं। और बुनियादी तौर पर ये जो लोग डूब कर मरे हैं ये कत्ल है, क्योंकि जो इंटरनेशनल इदारे जो रिपोर्ट कर रहे हैं उसके मुताबिक ये कश्ती 7-8 घंटे एक ही जगह पर खड़ी रही, क्योंकि इसका इंजन ख़राब हो गया था। और जो पाकिस्तानी थे उनको बेसमेंट में नीचे तहखाना जो होता है, छोटा सा जहाज़ था, उसके तहखाने में ज़बरदस्ती उनको उसमें रखा गया। और इसमें जो पानी था वो 3-4 दिन पहले ख़त्म हो चुका था और जो करीबी कई जहाज़ गुजरे उनमें से किसी ने पानी भी उनको दिया। अच्छा, अब जब ये वाक़या हुआ, जब लोग डूब रहे थे, तो उस वक्त हेलीकॉप्टर फ़ज़ा में गर्दिश कर रहे थे, इर्द गिर्द जहाज़ मौजूद थे, लेकिन बचाया नहीं किसी ने। और उस वक्त जो यूनानी कोस्ट गार्ड थे उन्होंने कोई किसी तरह की भी मदद नहीं दी। और उनका ये कहना कि ये कश्ती इटली की तरफ जा रही थी और बिल्कुल कोई इस बात का इम्कान नहीं था कि ये डूब जाती, और कोई ये भी अंदाज़ा नहीं था कि ऐसा कोई हादसा पेश आ सकता है। तो इसलिए इस कश्ती के हवाले से कोई SOS नहीं दिया गया, कोई मदद की फराहमी की बात नहीं की गई। तो ये जो बड़े मतलब गार्जियन जैसा अखबार, जो बरतानिया का बड़ा नोन अखबार है, BBC उनका जो नशरियाती इदारा है, रिपोर्टेडली वो ये कह रहे हैं कि ये यूनान का जो मामला है, कोस्ट गार्ड का जो बयान है, ये गलत है, ये ठीक नहीं है। और यूनाइटेड नेशन ने अब इसका नोटिस लिया है, जो सेक्रेटरी जनरल हैं, और उन्होंने कहा है कि इसमें हम फैक्ट फाइंडिंग करेंगे और यूनान की जो हुकूमत है उससे हम इस हवाले से पूछगछ करेंगे। अब ये बड़ा ज़रूरी है कि हुकूमत पाकिस्तान इसको प्रेस करे, मेंबर स्टेट है, और इसकी फैक्ट फाइंडिंग होनी चाहिए, क्योंकि जो इब्तदाई शवाहिद मिले हैं वो डूबने दिया गया लोगों को कैरलेसली, बेदर्दी से। और हमारे जो हुक्मरान हैं वो आके ये कह रहे हैं कि जी बिल्कुल मुआशरा जो है वो नहीं हम बना सके, लेकिन इसकी ज़िम्मेदारी जो है वो तहरीक इंसाफ पर है। ये कौमी असम्बली में वज़रा जो हैं वो बयान दे रहे हैं, इंतहाई अफसोसनाक। यानी इस खून पर भी ये लोग, इनका ज़र्फ़ क्या है आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि इस खूनी वाक़े पर भी ये सियासत पर से बाज नहीं आ रहे, इंतहाई अफसोस। और दूसरा, मैं सुप्रीम कोर्ट में जो इस वक्त कोशिश की जा रही है कि किसी तरीके से नज़र सानी का हक़ मिल जाए
نظر ثانی کے نام پر اپیل کا حق مل جائے اور میاں نواز شریف کو جو ہے وہ الیکشن میں لڑنے کی اجازت ہو جائے. یعنی یہ پوری کی پوری جو جماعت ہے نون لیگ, ان کا صرف ایک مقصد ہے, پاکستان کے عوام کی فلاح و بہبود نہیں, کہ نواز شریف واپس آ جائے اور وہ آ کے چوتھی دفعہ وزیر اعظم بن جائے. یہ اس قدر غلام ابن غلام ہے, اور جن لوگوں نے ان کے نام رکھے ہوئے ہیں, ان کی حرکات دیکھ کے تو بالکل سمجھ میں آتا ہے کہ یہ ایسے ہی ہے. وہ جناب وہ اس کی سماعت میں چیف جسٹس صاحب نے بڑے امپورٹنٹ ریمارکس دیے ہیں. انہوں نے کہا کہ جناب بات یہ ہے کہ انڈین سپریم کورٹ بھی جو 184(3) کے تحت جن کو نااہل کیا گیا, یا جو بھی اس کے تحت فیصلہ ہوتا ہے, نااہلی کا نہیں, اس کو اپیل کا حق نہیں دیا گیا. اور اپیل کے حق کا ایک طریقہ کار ہے. اس وقت عدالت یہ دیکھ رہی ہے کہ کیا آپ عام قانون سازی کے ذریعے یہ اختیار دے سکتے ہیں اپیل کا کسی کو, یا اس کے لیے آئینی ترمیم درکار ہے. اور اگر ایک آئینی معاملہ ہے تو وہ پھر اسی طریقے سے حل ہوگا جس طریقے سے آئین میں ترمیم کی جاتی ہے, یعنی 2/3 میجورٹی چاہیے آپ کو. تو کیونکہ اور پھر جج صاحب نے یہ بھی کہا, عمر عطا بندیال صاحب نے, کہ یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیا پرابلم ہے, کہ یہ کس کو یہ ریلیف دینے کے لیے یہ اتنی جلدی سے قانون سازی اور سب کچھ کی گئی ہے. تو اٹارنی جنرل صاحب کہہ رہے ہیں نہیں جی میں تو آپ کو بتاؤں گا یہ پارلیمنٹ کا حق ہے قانون سازی کرنا. بھائی بالکل حق ہے قانون سازی کرنا, لیکن آئین میں ترمیم قانون سازی کے ذریعے نہیں ہوتی, وہ 2/3 میجورٹی کے ساتھ ہوتی ہے. اور کوئی بھی آئین میں بھی ترمیم جو ہے وہ پرسن اسپیسیفک نہیں ہو سکتی. یہ جو پورے کا پورا ٹبر ان کا ٹور پڑا ہے کہ جی وہ نواز شریف کو, جہانگیر ترین کو اور 1-2 دوسرے بندوں کو لایا جائے واپس, اور نواز شریف, اب دیکھیں نا مریم نواز کیا کہتی ہیں, کس قدر افسوسناک بات ہے کہ جی نواز شریف کے 6-7 سال نکال دیں تو اس کے بعد تو بس یہاں پہ کھنڈرات ہی کھنڈرات ہیں. مطلب اس سے جو یعنی انکریکٹ سٹیٹمنٹ نہیں ہو سکتی کوئی. اور یہ صرف اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ ان کو سوائے اپنے ابا کے اور کچھ نظر ہی نہیں آتا, اور ان کے نزدیک ان کے ابا کی جو خوشحالی ہے وہی پاکستان کی خوشحالی ہے. اٹس سو سیڈ. لیکن بہرحال یہ چل رہا ہے, اور اٹارنی جنرل صاحب کے آج دلائل ہیں, لیٹس سی کہ کب اس کا فیصلہ آتا ہے. لیکن عدالت یہ کہہ رہی ہے کہ آئینی ترمیم, آئین میں ترمیم جو ہے وہ 2/3 میجورٹی سے ہی ہوگی, اور لگتا یہی ہے کہ یہی فیصلہ بھی آئے گا. اب جو بڑا اہم سیاسی سوال جو میں نے آغاز میں آپ سے کہا کہ کیا ہوگا اگر یہ جو پی ٹی آئی سے لوگ جو چھوڑ کے گئے ہیں, کیا یہ واپس آ سکتے ہیں؟ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جناب ویسے تو ان کے دل ادھر ہی ہیں, لیکن یہ دباؤ, حکومتی دباؤ کی وجہ سے, پریشر کی وجہ سے وہ چھوڑ کے گئے ہیں. آج احتساب عدالت میں جج سکندر خان صاحب کی عدالت میں پیش ہوئے پی ٹی آئی کے چیئرمین, اور وہاں پر اسد عمر صاحب بھی آئے, سیکرٹری جنرل تھے تحریک انصاف کے, اور انہوں نے بھی چھوڑ دیا تھا. انہوں نے کہا بس میں سیاست سے بریک لے رہا ہوں. تو عدالت میں جب وہ آئے تو اتفاقاً خان صاحب بھی وہاں پر موجود تھے, تو دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا تو مسکرائے, اور اس کے بعد سلام لیا اسد عمر نے, عمران خان صاحب نے اس کا جواب دیا. اسد عمر صاحب نے جو ان کے نزدیک ایک کرسی تھی اس کو یعنی خالی کروایا اور خان صاحب کے لیے بیٹھنے کی جگہ بنائی, لیکن خان صاحب وہاں پر نہیں بیٹھے. عدالت میں جو رپورٹرز ہیں انہوں نے رپورٹ کیا کہ وہ سیدھے عدالت کے روسٹرم پہ چلے گئے. تو ایک اندیا انہوں نے دیا. سیاست میں ظاہر ہے لوگ اپنے اپنے فائدے کو دیکھتے ہیں, اور اس کے تحت ان کا حق ہے کہ وہ پارٹیاں بھی تبدیل کرتے ہیں اور دوسری پارٹیوں میں بھی جاتے ہیں, تو اس لیے وہ تو ان کا حق ہے. لیکن آج جو پی ٹی آئی کی قیادت نے جو اندیا دیا ہے اس کے مطابق جو لوگ چھوڑ کے گئے ہیں ان میں سے ہو سکتا ہے کوئی اکا دکا لوگ جن کے اپنے کوئی معاملات ہوں یا کچھ ہو, وہ تو شاید آ جائیں. لیکن مجھے جو لگ رہا ہے کہ جو یہ بہت بڑی اکثریت ہے جو اب چھوڑ گئے ہیں, شاید ان کی واپسی پی ٹی آئی میں اس کا امکان نہیں ہے. اجازت دیجیے, اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نے کے بعد.